पंजाब में हीट वेव का खतरा बरकरार। पीडीएमए ने अलर्ट जारी कर दिया। अप्रैल के इख्तिताम तक दर्जा हरारत 45 डिग्री तक जाने का खदशा। मुल्तान, बहावलपुर, रहीम यार खान और डीजी खान में हीट वेव की लहर शदीद हो सकती है। चोलिस्तान में साफ पानी की फराहमी यकीनी बनाने का अज़्म। जनूबी पंजाब में गर्मी की शिद्दत में दिन ब दिन इजाफा। विहाड़ी 44 और रहीम यार खान का पारा 42 डिग्री रहा। बहावलपुर 41 और मुल्तान का पारा 40 डिग्री को छू गया। तिब्बी माहिरीन का हीट वेव से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा। एक तरफ गर्मी तो दूसरी तरफ शहरी पीने के साफ पानी को महरूम। कबीरवाला में सिविल अस्पताल के करीब बना वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैरफाल। टूटियां गायब, जाबजा गंदगी के ढेर। फिल्ट्रेशन प्लांट में मकड़ी के जाले। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। बहावल नगर में गर्मी बढ़ते ही एयर कूलर, एयर कंडीशनर और पंखों की मांग में इजाफा। गुज़श्ता साल की निस्बत इस साल एयर कूलर महंगे हैं। गर्मियों में एयर कूलर का इस्तेमाल ज्यादा होता है। जहानिया के शहरियों ने गर्मी का तोड़ ढूंढ लिया। ठंडे मशरूबात के स्टॉल्स पर रश। जूस फरोशों के मुताबिक गर्मी बढ़ते ही जूस की मांग भी बढ़ जाती है। नहरों में पानी की अदम फराहमी के बायस आम के बागात तबाही से दो चार। अहमदपुर शाफिया में आम की पैदावार में कमी का खदशा। बस्ती मुलुक में गंदम की कटाई का अमल जारी। हुकूमती रेट मुकर्रर न होने की वजह से किसान परेशान। काश्तकार कहते हैं हुकूमत की खामोशी से ज़राअत बहरान का शिकार हो रही है। रहीम यार खान में गंदम की कटाई का अमल तेज होते ही पेट्रोल और डीजल नायाब। सिंध के रास्ते बंद होने से जिला भर के तमाम पेट्रोल पंप्स पर फरोख्त बंद। डीजल की अदम दस्तियाबी से गंदम की कटाई मुतासर। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर जौहराबाद कैंपस में कुदरती खाद बनाने का कामयाब तजुर्बा। ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट के तलबा और प्रोफेसर्स ने केचुआ नामी कीड़े से खाद बना ली। गोबर में रहने वाले कीड़े से निकलने वाला मवाद जमीन को ताकत देता है। खानेवाल में काश्तकारों के लिए इलेक्ट्रॉनिक वेयर हाउसिंग रिसीप्ट सिस्टम का नफाज। डिप्टी कमिश्नर की ज़ेर सदारत फ्लोर मिल्स मालिकान का इजलास। नई वेट पॉलिसी पर अमल दरामद अव्वलीन तरजीह करार। EWR सिस्टम की बदौलत किसानों को मुफ्त गंदम स्टोर करने की सहूलत। फ्लोर मिल्स मालिकान हम्मा वक्त 25% स्टॉक रखने के पाबंद होंगे। सरकारी हस्पतालों की निजकारी नामंजूर। सदर पीएमए मुल्तान डॉक्टर मसूदुर रऊफ हिराज की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा हुकूमत सरमायाकारों का नवाजने के लिए महकमा सेहत को प्राइवेटाइज कर रही है। फैसला वापस न लेने की सूरत में एहतजाज का ऐलान। दूसरी जानिब यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन 5वें रोज भी सरापा एहतजाज। दूर दराज से आए मरीज इलाज के लिए रुल गए। खुदकुशियों का बढ़ता हुआ रुझान। डेरा गाजी खान इंतजामिया ने गंदम की गोलियां और काला पत्थर बेचने पर पाबंदी लगा दी। नोटिफिकेशन जारी। ऑर्डर 23 अप्रैल से 30 दिन तक मुअस्सर होगा। मुल्तान में आज़मीन हज के लिए वैक्सीनेशन और रहनुमाई कैंप कायम। आज़मीन के ठंडे मशरूबात और चाय से तवाज़ो। डायरेक्टोरेट हज के ताउन से सफरी बैग दिए गए। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन मुसर्रत जबी का BBH कार्डियक सेंटर का दौरा। दिल की दीगर बीमारियों के इलाज के हवाले से सहूलियात का जायजा। दूसरी जानिब कमिश्नर का कहना था कि कला दरावड़ की बहाली और खूबसूरती के लिए काम जारी। मंसूबे पर 120 मिलियन लागत आएगी। चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स के ज़ेर एहतमाम 26 अप्रैल की हड़ताल के हवाले से इजलास। वाइस चेयरमैन मलिक ताहिर डोगर का कहना है इसराइल फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों पर जुल्म ढा रहा है। तमाम ताजिर सड़कों पर आ रहे हैं। 26 अप्रैल की हड़ताल कामयाब बनाएंगे।
ملتان میں مسلم لیگ نون کی عوامی رابطہ مہم تیز. کل وفاقی وزیر پاور اویس لغاری، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان، وزیر مملکت برائے پاور عبدالرحمان کانجھو ملتان آئیں گے. سید بابر شاہ کی زیر صدارت اجلاس میں انتظامات اور تیاریوں کا جائزہ. پی پی 248 سے لیگی امیدوار چودھری سعد مسعود کی بڑی کامیابی. چنئی گوڈ اور ملحقہ علاقوں کے سینکڑوں افراد نے مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کر دیا. پنوار اور راجپوت برادری نے بھی مسلم لیگ قاف کو خیر بات کہہ دیا. کمشنر ملتان عامر کریم خان کا زیر تعمیر بس شیڈز کا دورہ. کہا بہتر ٹرانسپورٹ اور سہولیات کی فراہمی وقت کی ضرورت ہے. کمشنر نے ملتان شہر کے پہلے پروٹیکٹڈ یو ٹرن کا بھی دورہ کیا. زیر تعمیر یو ٹرن جلد مکمل کر کے لائٹس اور سائن بورڈز لگانے کا حکم. اسپیشل سیکرٹری صحت اور آبادی محمد شہباز حسین کا بہاولپور کا دورہ. تحصیل اسپتال یسمان اور مریم نواز ہیلتھ کلینک میں سروس ڈیلیوری کا جائزہ. بہاولپور ٹول پلازا، فرید گیٹ اور دیگر پبلک مقامات پر پولیو ٹیموں کو بھی چیک کیا. شہر اولیا کے باسیوں کے لیے اچھی خبر. جاپانی کمپنی جائکا نے سیوریج نظام کو بہتر بنانے کے لیے مشینری فراہم کر دی. واسا ملتان کو جدید مشینری سے لیس کر دیا گیا. کیمروں سے لیس مشینری سے سیوریج لائنز کی صفائی بہتر انداز میں ہوگی. چشتیہ میں صاف پانی کی فراہمی کا سلسلہ جاری. پارلیمانی سیکرٹری وزارت اوورسیز پاکستانی احسان الحق باجوہ نے گاؤں 107 فتح میں واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کر دیا. کارکنوں کی کثیر تعداد میں شرکت. کہا پنجاب حکومت لوگوں کو صاف پانی کی فراہمی کے لیے متحرک ہے. سرکاری اسکولوں میں جاری اسٹیم پروجیکٹس کے تحت کلبز کی رجسٹریشن مکمل. سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ، آرٹس اور ریاضی پروجیکٹس کے تحت کام ہوگا. سرکاری اسکولوں میں جاری اسٹیم پروجیکٹس کے تحت کلبز کی رجسٹریشن مکمل. سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ، آرٹس اور ریاضی پروجیکٹس کے تحت کام ہوگا. کلبز کے لیے ہر اسکول میں کوآرڈینیٹر مختص کر دیا گیا. ایڈیشنل چیف سیکرٹری فواد ہاشم ربانی سے جاپانی سفیر کی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. جائکا کی جانب سے واسا ملتان کو مشینری کی فراہمی پر شکریہ ادا کیا. جاپانی سفیر کو شال، بلو پوٹری اور سون حلوے کا تحفہ بھی دیا گیا. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاولپور محمد حسن اقبال نے عہدے کا چارج سنبھال لیا. یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی. پولیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی. ویڈیو لنک کے ذریعے تعارفی اجلاس کا بھی انعقاد کیا گیا. ملتان اور بہاولپور میں یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر کے ذریعے تمام ایکسپو کا انعقاد. طلباء و طالبات کی کثیر تعداد میں شرکت. بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے لیے آگاہی دی گئی. برانچ مینیجر کا کہنا ہے کہ اب تک 250 سے زائد طلباء نے رجسٹریشن کروا لی. ٹیسٹ کی بھی تیاری کرائی جاتی ہے. بہاؤدین زکریا یونیورسٹی ملتان میں 19واں کانووکیشن. گورنر پنجاب و چانسلر سردار سلیم حیدر کی خصوصی شرکت. پاس آؤٹ طلبہ میں اسناد تقسیم. 68 پی ایچ ڈی، 341 گولڈ میڈلسٹ سمیت 11,654 ڈگریاں شامل. خوشام یونیورسٹی آف ایجوکیشن لاہور کیمپس میں انٹرنیشنل سائنس کانفرنس. چین، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور ترکیہ سے پروفیسرز کی آن لائن شرکت. پرنسپل کا کہنا تھا کہ کانفرنس کا مقصد طلباء میں خود اعتمادی پیدا کرنا ہے. کہروڈ پکا میں حضرت سخی پیر جیون سلطان کے 735ویں عرس کی تقریبات کا آغاز. ملک بھر سے زائرین کی کثیر تعداد میں شرکت. مزار کی چادر پوشی کی گئی. بازار، سرکس اور جھولے بھی لگ گئے. تقریبات 5 روز تک جاری رہیں گی.